अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला आप सबको बहुत खुश रखे। आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। अच्छा जी, चलें आज के व्लॉग की तरफ आते हैं। तो ये एक पार्सल आया था जिसमें दो छोटी बच्चियों के सूट है ना। ये मेरी भतीजी है छोटी सी, उसके दो सूट हैं, तो वही आपके साथ शेयर करते हैं। आप ये देखें और हम आते हैं आज अपने टॉपिक की तरफ। टॉपिक है कि बहुत सारी औरतें ऐसी हैं कि जो अपने घर में ना अपने हस्बैंड को अपने, पता नहीं, मुझे अब कुछ कहना नहीं चाहिए, कि इस तरह ट्रीट करती हैं जैसे खुदा न खास्ता वो ग़ुलाम है। उनको ये नहीं पता चलता कि हम खुद ही उनको इस तरह करके तो खुद घर की नौकरानियाँ बांध रही हैं। उनको अगर मुलाजिम की तरह रखेंगे तो खुद घर की नौकरानियाँ ही हुई ना। तो अगर उसको बादशाह बना के रखेंगे तो आप खुद घर की मलका बन जाएंगे। तो हम इस तरह की हरकतें करके ना खुद ही अपने आप को डिग्रेड कर रहे होते हैं। तो बस आज इसी टॉपिक को थोड़ा सा डिस्कस करते हैं कि किस तरह एक बेहतर ज़िंदगी लेके चल सकते हैं ना हम। कुछ बच्चियां हैं जिनकी नई नई शादी होती है, तो अभी वो हस्बैंड वाइफ का नया रिश्ता स्टार्ट होता है, तो उसी के साथ तरह ना वो किस तरह वो अपनी ज़िंदगी को बेहतर से बेहतरीन बना सकती हैं। बस यही आज की टॉपिक है। तो आज वीडियो में आप देखेंगे कि मैं बना रही हूँ मटन बिरयानी, तो इसी की वीडियो आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये आप चलें अब वापस आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो इस तरह ना आप अपने आप को भी डिग्रेड करते हैं ना, जब इस तरह अपने हस्बैंड से या किसी भी, मैंने बहुत सारी औरतें देखी हैं हर काम में कहते थे दोनों की पता है। उनको नहीं पता तो फिर आपको कैसे पता चला? क्योंकि घर में ये आप दोनों ही हैं ना। तो अगर आपको जिस बात का पता है आप उनको बता दें, उनको किसी बात का पता है वो आपको बता दें। ये कैसे कह सकती हैं कि दोनों की पता है? और बाज़ दफ़ा तो महफ़िल में बैठे हुए भी लोग कह देते हैं ना इस तरह, बाज़ कोई बात कर रहा है कि ये काम ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, दोनों नहीं जी पता है जी, नहीं, हाँ जी, इस तरह नहीं कहना कभी भी महफ़िल में, तो बिल्कुल भी नहीं कहना। और सबसे पहली बात ये है कि अगर आप खुद उसकी रिस्पेक्ट करेंगे अपने हस्बैंड की, तो फिर आपके मेके वाले भी उसकी करेंगे, आपके घर वाले या उसके घर वाले, वो सारी आप पे डिपेंड करता है। तो वैसे मैं इसके ख़िलाफ़ भी नहीं हूँ कि दोनों मिल के चलें, लेकिन ये है कि एक रिस्पेक्ट का लेवल होना चाहिए। ये बिल्कुल उसको बच्चों की तरह ट्रीट नहीं करना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला ने अगर किसी इंसान को इज़्ज़त दी है तो उसको इज़्ज़त दो। उसका ये मतलब नहीं है कि आप उसको उससे कोई खुदा न खास्ता कमतर हैं। आप भी इंसान हैं, आपकी भी इज़्ज़त उतनी लाजमी है जितनी उस बंदे की इज़्ज़त लाजमी है। लेकिन इज़्ज़त करो और करवाओ, ये होना चाहिए। ये नहीं है कि आप उसको बिल्कुल ही डिग्रेड करते जाएं कि आपको पता नहीं है तो मुझे सब कुछ पता है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं जो खामद बहुत अनपढ़ है, बस उसको नहीं भी पता, बीवी बहुत पढ़ी लिखी है, लेकिन वो इतने अच्छे तरीके से एक दूसरे के साथ रह रहे हैं, एक दूसरे की इतनी अच्छी रिस्पेक्ट करते हैं कि वो एक आइडियल फैमिली होती है इस तरह की। तो आप कभी भी ये नहीं कह सकते कि उसको कुछ पता नहीं है या मुझे ज़्यादा पता है, या मियाँ कह दे कि बीवी को कुछ पता नहीं तो मुझे ही ज़्यादा पता है। ऐसा कुछ नहीं होता। ये दोनों का मिल के चलें एक दूसरे के साथ, तो ये रिश्ता ही ऐसा है, अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है। वो कहते हैं ना गाड़ी के दो पहिए, इनके बगैर गाड़ी नहीं चलती, एक दूसरे के बगैर ना। तो एक दूसरे के साथ इज़्ज़त से रहें, एक दूसरे की मान के कभी कभी अपनी बात मनवा ली, कभी उसकी दूसरे की मान ली। बस इसी तरह ना खुशी खुशी ये रिश्ता चलता है, क्योंकि इसी रिश्ते से, ये दुनिया का वाहिद रिश्ता है जिसने पूरी नस्ल लेके आगे चलना होता है। बाकी माँ बाप से भी हम दूर हो जाते हैं, बहन भाइयों से भी दूर हो जाते हैं, तो ये एक वाहिद रिश्ता है जिसे मौत के अलावा कोई चीज़ दूर नहीं कर सकती। अगर आपके बच्चे हैं, आप साथ रह रहे हैं, तो अगर ये रिश्ता ही ख़त्म हो गया फिर तो वो एक अलग बात है ना। तो आपने पूरी नस्ल आगे वाली इसी पे परवान चढ़ानी है ना। तो अगर आप एक दूसरे की इज़्ज़त बच्चों के सामने नहीं करेंगे तो वो बच्चे भी आपकी कल को इज़्ज़त नहीं करेंगे। तो एक दूसरे की रिस्पेक्ट करें, एक दूसरे की अच्छे तरीके से बात करें एक दूसरे के साथ। कोई भी किसी के से कमतर नहीं है। जो अल्लाह ताला ने इस दुनिया में अगर किसी को बनाया है ना, तो उसमें, वो मैं कई दफ़ा पहले भी कह चुकी हूँ कि हर इंसान में बहुत सारी खूबियाँ हैं, बस देखने वाले की आँख होनी चाहिए। कुछ लोग तो ऐसे अल्लाह ताला ने बना दिए हैं कि
کہہ لیں کہ ان کی شکل بھی اچھی ہے، ان کو سمجھ بھی ساری باتوں کی ہے، کچھ ہے ان کو سمجھ بہت اچھی ہے، لیکن اللہ معاف کرے، میں یہ تو نہیں کہہ رہی اس کی شکل کچھ لوگ ایسے ہیں کہ تھوڑی سی نارمل شکل و صورت کے ہیں لیکن سمجھدار بہت ہیں، ان سے اچھا وہ اس کو دنیا کا ہر ہنر آتا ہے، لیکن خدا کی تقسیم ہے نا، وہ جس کو جو چاہے وہ دے، کسی کو شکل دے، کسی کو عقل دے، کسی کو نارمل رکھے، کسی کو اب نارمل رکھے، اس میں تو کسی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، یہ تو جو اللہ کو منظور ہے وہی ہوگا، اس میں نہ میں کچھ کر سکتی ہوں نہ آپ کچھ کر سکتے ہیں، تو اس کو تو خوشی خوشی ایکسیپٹ کرنا ہے جو اللہ نے بنایا ہے، لیکن ایک دوسرے کی عزت اور ایک دوسرے کا احترام وہ بھی واجب ہے، وہ بھی کرنا ہے، یہ نہیں ہے کہ چار بندوں میں بیٹھ کے ایک دوسرے کو ڈیگریڈ کرتے جائیں، وہ ایک دوسرے کی رسپیکٹ اتنی لازمی ہے، کیونکہ اگر آپ مل کے چلیں گے نا، ایک دوسرے کے سارے حساب کتاب ایک اکٹھے رکھیں گے، سارا گھر پورا ایک دوسرے پہ ڈپینڈ کرتا ہے نا، تو لے کے چلیں گے، آپ دیکھیں گے آپ بہت کامیاب ہوں گے، آپ کے بچے بھی بہت اچھے، صحت مند، تندرست اور رسپیکٹ کرنے والے ہوں گے، کیونکہ وہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، جیسا آپ کریں گے ویسا ہی وہ کریں گے، جیسا آپ پہنے اوڑھیں گے ویسا ہی وہ پہنیں گے، تو میں تو کہتی ہوں کہ ہر عورت کو چاہیے کہ اپنے ہسبینڈ کا بہت خیال کرے، اس کے پہننے کا، اس کے کھانے کا، اس کے اوڑھنے کا، ہر چیز کا اگر آپ خیال کریں گے تو آپ کے بچے بھی آگے سے نا اسی طرح آپ کا کریں گے، یہ آپ کبھی کر کے دیکھیے گا، کیونکہ یہ معاملات زندگی کے ایسے ہی ہیں، کچھ لوگ کچھ دو پہ چلتے ہیں، تو آپ ایک دوسرے کا خیال کریں، فائنینشلی ایک دوسرے کو سپورٹ کریں، اگر بیوی کوئی اچھا پڑھی لکھی ہے تو ہسبینڈ کی اتنی اچھی جاب نہیں ہے، آپ کچھ چھوٹا موٹا گھر میں ٹیوشن شروع کر دیں، اگر کوئی اتنی پڑھی لکھی نہیں ہے، اس کو کوئی ہنر آتا ہے، سلائی آتی ہے، کڑھائی آتی ہے، کچھ بھی آتا ہے، آپ وہ کرنا شروع کر دیں، آپ اس کو سپورٹ کریں، جو کچھ نہیں کر سکتے، جو کما کے لاتا ہے اس کو احتیاط سے استعمال کریں، تاکہ وہ آپ کے بچوں کے لیے کچھ سیونگ ہو، آپ کے بچے اچھے اسکول میں جا سکیں، اس طرح آپ اس کے ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں، آپ بتائیں کہ اگر بچے کو اچھے اسکول میں ڈالنا ہے اس کے لیے میں یہ کر سکتی ہوں، میں آپ کی ہیلپ کروں گی، میں ساتھ کچھ نہ کچھ کام ایکسٹرا ایسا کر لوں گی جس سے ہمیں مسئلہ نہیں ہوگا، اس طرح مل جل کے اگر آپ کریں گے تو آپ جو آپ نے اپنا ٹارگٹ رکھا ہوا ہے، اپنی منزل رکھی ہوئی ہے، وہاں پہ آپ بآسانی پہنچیں گے، بجائے اس کے کہ ایک بات طے ہے سب بچیوں کے لیے کہ جب شادی ہو گئی ہے تو وہ گھر آپ کا ہے، جو آپ نے چھوڑ دیا وہ آپ کے امی ابو کا گھر ہے، وہاں آئیں خوشی خوشی آئیں، لیکن یہ ہے کہ وہاں بھی خوشی بکھیریں جہاں آپ گئی ہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو وہاں اور خوشیاں دے گا، اگر ایک دوسرے کا احترام کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے گھر کو خوشیوں سے بھر دے گا۔ تو اب واپس آتے ہیں ولاگ کی طرف، تو میں نے پہلے بنائی تھی بریانی اور اس کے بعد چائے کے ساتھ فرائز بنائے تھے، تو ابھی مہمان آ رہے ہیں تو تھوڑی سی ان کے لیے تیاری کر رہی ہوں چکن پکوڑا کی، یہ میرینیٹ کر کے رکھ رہی ہوں، تو بس یہی آج کا ولاگ تھا، تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا اور کمنٹ کرنا، اور یہ میں اس طرح کی ویڈیو اس لیے بناتی ہوں کیونکہ جو بچیاں نیا نیا اپنا گھر شروع کر رہی ہیں یا جو پہلے سے کر چکی ہیں، ان کو کسی ایک بات کی بھی سمجھ آ جائے تو شاید کسی کے گھر میں بہت ساری آسانیاں ہو جائیں، تو اس طرح یہ چھوٹے چھوٹے جو میرے شیئرنگ ہوتی ہے نا وہ سب اسی لیے ہوتی ہے تاکہ آپ نا ایک اچھی زندگی گزاریں، کیونکہ شاید ہم نے جب یہ زندگی سٹارٹ کی تھی تو ہمیں اس طرح کا کوئی پلیٹ فارم نہیں تھا جہاں پہ آپ تو یوٹیوب پہ کھولو تو دنیا کی کوکنگ سے لے کے ہر چیز آپ کے سامنے ہوتی ہے، تو آپ اپنے گھر کو اور اچھا کریں، ہم نے جو غلطیاں کی ہیں وہ آپ کبھی زندگی میں نہ کریں، میں اس جنریشن کو بس یہی سمجھانا چاہتی ہوں کہ اپنے گھر میں خوش رہیں، آباد رہیں، کیونکہ اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑنا واقعی مشکل کام ہے، لیکن یہ بھی تو ہے نا کہ آپ اگر اپنے گھر میں خوش ہیں تو جیسے میں نے شروع میں کہا کہ آپ اپنے ہسبینڈ کو بادشاہ بنا کے رکھتے ہیں تو خود ملکہ بنتی ہیں، تو اگر آپ اس کو کی رسپیکٹ نہیں کرتی، اس کو ایک ملازم کی طرح ٹریٹ کریں گی تو پھر آپ نوکرانی بنے گی، اب آپ پہ ڈیپینڈ ہے کہ آپ کیا بننا چاہتی ہیں، کیونکہ ہر بندے کو یہی ہوتا ہے کہ میں اچھی زندگی گزاروں، چاہے وہ ہسبینڈ ہے چاہے وائف ہے، ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچو، اچھا کرو، اسی میں فائدہ ہے، اسی میں زندگی آپ کی بہت اچھی گزرے گی، تو مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔